अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग फ़र्स्ट चैप्टर में बरसग़ीर में निज़ाम तालीम के नुमायाँ पहलुओं का जायज़ा ले रहे हैं। इब्तदाई तालीम के निसाब और सानवी तालीम का निसाब हम लोग पढ़ चुके हैं। आज हम लोगों ने आला तालीम का निसाब देखना है। तो आप लोग बुक का पेज नंबर 18 ओपन करें। यहाँ हम लोग देखेंगे कि आला तालीम का निसाब क्या था, इसमें कौन कौन से मज़ामीन शामिल थे, ज़रिया तालीम क्या था और आला तालीम के निसाब को कितने अदवार में तकसीम किया गया है। कि हर दौर में निसाब में तब्दीलियाँ हुई थी, तो यहाँ आपके लिए आला तालीम के निसाब को 3 अदवार में तकसीम किया गया और अलग अलग बताया गया कि हर दौर में कौन सी तब्दीली आई थी। तो चलें हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आला तालीम का निसाब। आला तालीम के दर्जे के निसाब में अरबी ज़ुबान व अदब, तफसीर, हदीस व फ़िक़्ह, असूल फ़िक़्ह, मंतक, फ़लसफ़ा, इल्मुल कलाम मैंने आपको पहले भी बताया था, ऐसा इल्म जो नकली इल्म को अक़ली दलाइल से पेश करता है। इसके साथ तसव्वुफ़ ऐसा निसाब है जो दिल से नफसानी अलाइशों को, जिस्मानी ख्वाहिशात को दूर करता है, जो इश्याए आलम को खुदा का मज़र करार देता है, यानी हमें अल्लाह ताला का करीब कर देता है। हमें हर चीज़ में खुदा की ज़ात नज़र आती है, हर चीज़ में हमें खुदा की हिकमत नज़र आती है। और इल्म हैयत इजराम फ़ल्की का इल्म होता है, जिसमें ज़मीन की गर्दिश और कशिश वगैरह का हिसाब किताब देखा जाता है। ये मज़ामीन थे जो आला तालीम के निसाब में शामिल थे। आगे हम देखते हैं कि ज़रिया तालीम क्या था, यानी किस ज़ुबान में तालीम दी जाती थी। जैसा कि हम लोगों ने सानवी तालीम में पढ़ा था कि सानवी दर्जे में फ़ारसी के साथ साथ अरबी ज़ुबान और अदब की तालीम भी दी जाती थी, ताकि जो तलबा आगे मज़ीद आला तालीम हासिल करना चाहते हैं उन्हें किसी किस्म की दिक्कत महसूस ना हो। आला तालीम पर अरबी को ज़रिया तालीम के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। आला सतह पे ज़रिया तालीम क्या था, अरबी। आला तालीम के बाद तलबा अपनी काबिलियत के मुताबिक पेशा इख्तियार कर लेते थे, या तो काजी के मनसब पे फ़ाइज़ होते या शाही दरबारों में मुख्तलिफ़ ओहदे हासिल कर लेते थे। लेकिन जो तलबा दरस व तदरीस से वाबस्ता होते थे उनको उस ज़माने में सबसे ज़्यादा इज़्ज़त हासिल होती थी। आला तालीम के निसाब का जायज़ा लेने के लिए बरसग़ीर में सलातनी दिल्ली के ज़माने से लेकर औरंगज़ेब आलमगीर तक के ज़माने को 3 अदवार में तकसीम किया गया है। आला तालीम के निसाब को 3 अदवार में तकसीम किया गया है। पहला दौर देखें। पहला दौर मुसलमानों के तालीमी निज़ाम के आगाज़ से लेकर अहद अकबरी से कबल तक के अरसे पे मुहित है, यानी अहद अकबरी से पहले तक का दौर है। जब अहद अकबरी आया तो वहाँ से आला तालीम के निसाब का दूसरा दौर शुरू हो रहा है। पहला दौर मुसलमानों के निज़ाम तालीम से के आगाज़ से लेकर अहद अकबरी से पहले तक का दौर है, और इस दौर में अरबी ज़ुबान अदब, तफसीर, हदीस, फ़िक़्ह, मंतक, कलाम और तसव्वुफ़ निसाब में शामिल थे। ये दौर कोई 200 साल के अरसा पर मुहित है, यानी मुसलमानों का जो दौर था अहद अकबरी से पहले तक का, वो 200 साल के अरसा पर मुहित है। आगे दूसरा दौर देखें तो वो कहाँ से कहाँ तक है जी, अहद अकबरी से लेकर दरस निज़ामी के आगाज़ तक का दौर। अभी हम देखते हैं कि अहद अकबरी कौन सा दौर है, इसको अहद अकबरी क्यों कहा जाता है। पहले दौर में सिकंदर लोदी के ज़माने में फ़लसफ़ा और मंतक की तरफ रुझान हुआ था, और दूसरे दौर में उससे मज़ीद तरक्की हासिल हुई, यानी दूसरे दौर में फ़लसफ़ा और मंतक को तरक्की हासिल हुई। अहद अकबरी मज़हबी आज़ादी का दौर था। अहद अकबरी कौन सा दौर था जी, अहद अकबरी जलालुद्दीन अकबर का दौर था। जलालुद्दीन अकबर सल्तनत मुग़लिया के तीसरे फरमानरवा थे, जो कि ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर और हुमायूं के बाद उन्होंने सल्तनत संभाली थी, और ये हुमायूं के बेटे थे। अहद अकबरी में फ़तहुल्लाह शिराज़ी अकबरी दरबार से वाबस्ता हुए, और उन्हें उनके इल्म की बिना पर अज़दुल मुल्क कहा जाता था। ये उनका इल्म बहुत ज़्यादा था, बहुत वसी था, उन्हें अज़दुल मुल्क का नाम दिया गया। फ़तहुल्लाह शिराज़ी ने जो पिछला निसाब था, यानी जो पहले दौर का निसाब था, उसमें कुछ मज़ीद तब्दीलियाँ की। जो पहला दौर कौन सा था, पहले दौर के निसाब में हमने क्या पढ़ा कि फ़लसफ़ा और मंतक की तरफ रुझान हुआ था। तो दूसरे दौर में फ़तहुल्लाह शिराज़ी ने जो निसाब फ़लसफ़ा और मंतक का था उसको मज़ीद वसअत दी थी। फ़तहुल्लाह शिराज़ी ने साबका निसाब तालीम में कुछ इजाफ़े किए, जिन्हें मुसलमान उलमा ने कबूल कर लिया। दूसरा दौर इन तब्दीलियों से शुरू हुआ। फ़लसफ़ा, मंतक और इल्मुल कलाम की किताबों का निसाब में इजाफ़ा हुआ, और इस तरह निसाब का मनकुलात से माकुलात की तरफ रुझान ज़्यादा हो गया। मनकुलात से मुराद अक़ली इल्म है और माकुलात से मुराद अक़ली इल्म है। मनकुलात नकली इल्म से माकुलात अक़ली इल्म की तरफ रुझान ज़्यादा हो गया था। अक़ली इल्म में कौन से आते हैं, ये फ़लसफ़ा और मंतक और इल्म हैयत वगैरह। इसी दौर में एक नए मज़मून तिब का भी इजाफ़ा हुआ। आगे हम देखते हैं तीसरा दौर। औरंगज़ेब आलमगीर के दौर में मुल्ला निज़ामुद्दीन सहालवी ने दौरे अकबरी के निसाब में, यानी जो दूसरे दौर का निसाब था, उसमें कुछ तरमीम, कुछ तब्दीलियाँ और इजाफे करके एक नया निसाब तालीम तरतीब दिया, जिसे दरस निज़ामी के नाम से बरसग़ीर के कमो बेश यानी तकरीबन तमाम मदारस में राइज किया गया।
ملا نظام الدین سہالوی کون تھے؟ ان کا پورا نام نظام الدین محمد سہالوی تھا اور ان کو جو شہرت ملی تھی وہ ملا نظام الدین سہالوی کے نام سے ملی تھی اور یہ درس نظامیہ کے بانی تھے۔ ان کی عمر 15 برس تھی جب ان کے والد ملا قطب الدین کا پورا خاندان ان کا لکھنؤ میں آباد ہوا اور والد کی وفات کے بعد بھی انہوں نے اپنے علم کے اصول جاری رکھا۔ یورپ کے بہت سے ممالک کا انہوں نے سفر کیا اور مختلف شہروں میں انہوں نے علم حاصل کیا تھا۔ ملا نظام الدین سہالوی نے اور انہوں نے درس نظامی کی بنیاد رکھی تھی جو کہ اعلیٰ تعلیم کے نصاب کا تیسرا دور ہے۔ اس دور میں انہوں نے کیا کیا؟ ملا نظام الدین سہالوی نے انہوں نے منقولات کے بجائے معقولات کی طرف مزید جھکاؤ ہوا ان کے دور میں، کہ جیسے دوسرے دور میں منقولات کے نسبت معقولات کی طرف، یعنی جو ہمارے عقلی علوم ہے قرآن حدیث وغیرہ، ان کی نسبت معقولات جو عقلی علوم ہے جو دنیاوی علوم ہے ان کی طرف رجحان زیادہ ہو گیا تھا، اور تیسرے دور میں اس کو مزید ترقی ملی، یعنی منقولات کی طرف بہت کم توجہ رہ گئی اور معقولات کی طرف مزید جھکاؤ ہو گیا۔ ملا نظام الدین نے نصاب میں مزید کتابوں کا اضافہ کیا۔ نصاب میں کتابوں کا یہ اضافہ بھی اسی اصول پر کیا گیا جو کہ فتح اللہ شیرازی نے قائم کیا تھا، یعنی کہ معقولات کی کتابوں میں اضافہ کرنا۔ اس کا ایک نتیجہ یہ نکلا کہ جو نقلی علوم تھے وہ بالکل بے توجہی کا شکار ہو گئے اور انہیں اسلامی مدارس میں وہ مقام حاصل نہ رہا جس کے وہ مستحق تھے، جس کے وہ حقدار تھے۔ ملا نظام الدین نے نصابی کتب کے چناؤ کے لیے یہ اصول بنایا کہ ہر علم و فن کی مشکل سے مشکل کتاب طلبہ کے مطالعہ میں آئے، یعنی اس میں خامیاں کیا تھیں؟ ایک تو نقلی علوم کی طرف بہت کم توجہ رہ گئی تھی، قرآن و حدیث کی طرف توجہ کم ہو گئی تھی، اور دوسرا کیا کہ اس میں مشکل سے مشکل مضامین شامل کیے گئے تھے۔ درس نظامی کے رائج ہونے سے نقلی علوم جس بے توجہی کا شکار ہوئے اس کا ازالہ کرنے کے لیے شاہ عبد الرحیم نے مدرسہ رحیمیہ دہلی میں قرآن و حدیث کو دوبارہ نصاب میں مرکزی حیثیت دینے کی تحریک شروع کی۔ یہ جو ایک خامی آ رہی تھی کہ نقلی علوم کی طرف رجحان کم ہو گیا تھا، اس کو شاہ عبد الرحیم نے محسوس کیا اور انہوں نے دوبارہ سے مدرسہ رحیمیہ نے قرآن و حدیث کو نصاب میں مرکزی حیثیت دینے کی تحریک شروع کی، یعنی یہ نصاب میں شامل تو تھے قرآن و حدیث لیکن ان کی طرف توجہ کم ہوگی، تو دوبارہ سے ایک تحریک چلائی گئی کہ ان مضامین کو زیادہ توجہ دی جانی چاہیے، اور ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے یعنی شاہ عبد الرحیم کے بیٹے شاہ ولی اللہ نے اس تحریک کو آگے بڑھایا اور درس نظامی کے نصاب میں جو خامیاں تھیں ان پر صحت مندانہ تنقید کرتے ہوئے قرآن و حدیث کے علم کو ترقی دی۔ شاہ ولی اللہ کی اس تحریک کے مثبت نتائج برآمد ہوئے۔ آگے ہم درس نظامی کو ڈیٹیل میں دیکھیں گے کہ درس نظامی کی کیا خوبیاں و خامیاں تھیں۔ اس کو آپ نے بہت اچھے سے یاد کرنا ہے۔ ایک تو یہ الگ کویسچن بھی بنا ہوتا ہے کہ درس نظامی کی خصوصیات تحریر کریں، 10 نمبر کا جو کویسچن آتا ہے، اور اس میں سے شارٹ کویسچنس بھی آتے ہیں کہ درس نظامی کی خوبیاں بیان کریں یا درس نظامی کی خامیاں بیان کریں، تو آپ نے اسی ایک ٹاپک میں سے خوبیاں اور خامیاں دونوں ذہن میں رکھنی ہیں۔ درس نظامی کا آغاز آج سے تقریباً 400 سال قبل اورنگزیب کے عہد میں ہوا، لیکن آج بھی یہ نصاب ہمارے بہت سے دینی مدارس میں کچھ تبدیلیوں اور اضافوں کے ساتھ اپنی کئی ایک خصوصیات کی بنا پر رائج ہے۔ درس نظامی کے نصاب کی چند اہم خصوصیات مدنظر ذیل ہیں۔ اس نصاب میں فلسفہ اور منطق وغیرہ کی نسبت قرآن و حدیث پر توجہ کم دی گئی تھی، یہ اس کی ایک خامی تھی۔ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ خامیاں کون کون سی ہیں تاکہ خامیاں کو جب کویسچن آئے تو آپ اس میں آنسر کر سکیں۔ نصاب میں تاریخ اور جغرافیہ جیسے اہم مضامین بھی شامل نہیں تھے۔ اس میں صرف و نحو کی کئی کتابیں شامل تھیں۔ درس نظامی کے نصاب کی یہ خصوصیت تھی کہ اسے قوت مطالعہ قوی ہو جاتا تھا، یعنی مضبوط ہوتا تھا۔ وہ کیسے؟ کیونکہ اس میں عقلی مضامین کی طرف زیادہ توجہ تھی اور کافی مشکل مضامین بھی اس میں شامل کیے گئے تھے۔ درس نظامی کے نصاب میں معلومات کی وسعت کے بجائے فہم و تدبر اور سوچ و بچار پہ زیادہ زور دیا گیا تھا۔ فہم و تدبر کیسے کہ جو عقلی علوم ہے وہ سوچ سمجھ سے ہی ان میں اضافہ ہوتا ہے، فہم و تدبر پہ زیادہ زور دیا گیا تھا۔ درس نظامی کے نصاب کا جائزہ لینے سے یہ نتیجہ سامنے آتا ہے کہ اس دور میں نصاب کو پیچیدہ اور مشکل بنا دیا گیا تھا۔ اعلیٰ تعلیم میں منقولات کی نسبت معقولات زیادہ اہمیت اختیار کر گئے تھے۔ یہ نصاب آج کل بھی مدارس میں پڑھایا جاتا ہے، لیکن ملا نظام الدین کے بنائے ہوئے نصاب اور آج کل کے درس نظامی کے نصاب میں بہت زیادہ فرق ہے۔ آج کل بہت سی ایسی کتابیں نصاب میں شامل کر دی گئی ہیں جو ملا نظام الدین کے عہد میں نہ تھیں، اور اس کے علاوہ کئی ایسی کتابیں ہیں جو اس وقت نصاب میں شامل تھیں اور آج ختم کر دی گئی ہیں۔ ان تبدیلیوں کے باوجود درس نظامی کا نصاب جمود کا شکار ہے، یعنی بالکل رکا ہوا ہے، اس میں وقت کے مطابق کوئی تبدیلی نہیں آ رہی اور زمانے کے بدلتے ہوئے تقاضوں کا ساتھ نہیں دے رہا۔ بس جی یہاں تک آج کا آپ لوگوں نے لیکچر تیار کرنا ہے۔ درس نظامی کی خصوصیات، اعلیٰ تعلیم کا نصاب جو کہ 3 ادوار میں تقسیم ہے، اور اس کے بعد درس نظامی کو تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ یہ آپ کا ٹاپک ہے آج کا، آپ اس کو دیکھیں۔ اگر کوئی کویسچن آپ کو سمجھ نہیں آتا تو آپ کومنٹ باکس میں اور الگ سے ان باکس کر کے مجھے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔